बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, उनकी टीम, उनके कारकुनों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। पंजाब का ज़िमनी मार्का उन्होंने अपने नाम किया है। ये लैंडस्लाइड विक्ट्री है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकद्दर ठहरी है। इससे पहले बहुत सी प्रेडिक्शंस थी, बहुत से सर्वेस थे, बहुत सी बातें थी। कुछ लोगों का कहना था कि यहाँ पे हुक्मरान जमात नून लीग को अक्सरियत मिलेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। जबकि अब शिकस्त के बाद नून लीग ये जवाब पेश कर रही है कि ये सीटें तो पीटीआई की ही थीं और उनकी फतह इस हिसाब से है कि वो 4-5 सीट्स निकालने में यहाँ पे कामयाब हो गए हैं। बहरहाल अब ये ज़िमनी इंतखाबात का खेल ख़त्म हुआ, नया खेल शुरू होने लगा है और नए खेल में यूँ लग रहा है कि परवेज़ इलाही साहब पंजाब के वज़ीर आला होंगे। नंबर गेम के मुताबिक तो लग रहा है कि वो बासानी पंजाब के वज़ीर आला बन जाएंगे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसकी पंजाब असम्बली में अक्सरियत है, क्या वो इत्तेहादी जमात जिसके 10 मेंबर्स हैं उनका वज़ीर आला क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वो काम कर सकेगा जो उनका अपना वज़ीर आला कर सकता था? क्या परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब की वो सब बातें मान सकेंगे जो उस्मान बुज़दार साहब माना करते थे? क्या परवेज़ इलाही साहब मिनवन पार्टी पॉलिसी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी पॉलिसी पे उस तरह अमल दरामद करवा सकते हैं जिस तरह कोई पीटीआई का वज़ीर आला करवा सकता था? हरगिज़ नहीं। इन तमाम सवालों के जवाबात नहीं हैं। लेकिन परवेज़ इलाही साहब 10 सीटों के बाद पंजाब के, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के वज़ीर आला बन जाएंगे। यकीनी तौर पे परवेज़ इलाही साहब, उनके साहबजादे मोनिस इलाही साहब की जो इस्तकामत है और इमरान खान के साथ डटे रहने का जो उनका उसूल था, अब ये उसका पे बैक होगा। सियासत में होनी अनहोनी होती है और अब हमजा शहबाज साहब की वज़ारत आला ख़तरे में दिखाई दे रही है। खैर ये पिक्चर तो अनफोल्ड हो जाएगी। पंजाब में वज़ारत आला के मनसब पे कौन बैठता है? क्या कोई ऐसी अनहोनी भी हो सकती है कि हमजा शहबाज साहब कुछ ऐसी गेम कर लें कि वो इस मनसब पे बराजमान ही रहें? ऐसा बज़ाहिर दिखाई नहीं देता, लेकिन सियासत में कुछ भी हो सकता है। लेकिन आज जो मैं बात करने जा रहा हूँ वो आने वाले दिनों में सियासत कैसे अनफोल्ड होगी, मेरी मुराद हरगिज़ नहीं है। अचंभे की बात यह है, इमरान खान इतनी बड़ी फतह के बाद भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे एतमाद नहीं किया। उन्होंने जो पहला ट्वीट किया हुकूमत और इलेक्शन कमीशन को एक ही तीर से उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। उसके बाद जो आज मीडिया से गुफ्तगू की, जो इनका शॉर्ट स्पीच थी, उसमें भी उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया, इलेक्शन कमीशन से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा किया। यहाँ पे खान साहब दोहरी बात कर रहे हैं, यहाँ पे खान साहब के कौलो फेल में तजाद है। इमरान खान ये कहते हैं कि इस इलेक्शन कमीशन पे एतमाद नहीं है। अगर मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटा दिया जाए, इस इलेक्शन कमीशन की बॉडी को हटा भी दिया जाए या ये मुस्ताफ़ी हो जाए, तो इमरान खान की मर्जी का इलेक्शन कमिश्नर आइन और कानून के तहत नहीं लगाया जा सकता है। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इमरान खान पार्लियामेंट में नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन के दरमियान मशावरत होती है और उनके कंसेंट के साथ इलेक्शन कमिश्नर या मेंबरान इलेक्शन कमीशन लगाए जाते हैं। ये बड़ी तकनीकी बात है। यहाँ पे महज सियासत हो रही है। बाय इलेक्शन में भी इमरान खान की, उनकी जमात की स्ट्रैटेजी यही थी कि इससे पहले प्री पोल रिगिंग को लेके इलेक्शन कमीशन में पटिशन दायर हो रही हैं, प्री पोल धांधली की बातें हो रही हैं, नून लीग और इलेक्शन कमीशन मिले हुए हैं और फिर मदाखलत की बातें हो रही हैं, फ़ोन आ रहे हैं। लेकिन ये अजीबो गरीब वतीरा है कि आप इलेक्शन जीत भी जाते हैं और उसके बाद भी आप इलेक्शन कमीशन पे तनकीद करते हैं। आपको इलेक्शन कमीशन कबूल नहीं, इलेक्शन कमिश्नर कबूल नहीं, लेकिन उस इलेक्शन कमीशन के होने वाले, मातहत होने वाले इलेक्शन में आपको जीत कबूल है। ये क्या है? ये सियासत है। ये वही सियासत है जो मुस्लिम लीग नून करती रही है, करती है, जो पीपल्स पार्टी करती रही है, करती है। और ये प्रोपेगेंडा सियासत है जो अवाम की माइंड साइजिंग के लिए की जाती है और खान साहब वो कर रहे हैं। लेकिन अब मसले का हल क्या है? आज जो खान साहब की विक्ट्री स्पीच थी उसमें उन्होंने वही इल्ज़ामात दोहराए वो जो दोहराते हैं। इस मुल्क के अंदर लोगों को इश्तियाल दे दिया गया है। इमरान खान के वोटर्स की बड़ी तादाद वो थी जिनमें गम व गुस्सा था। किस बात का गम व गुस्सा था? जो साजिश का बयानिया था। लोगों की ईगो को हर्ट किया गया, क्या हम कोई गुलाम हैं? और वो सारा गुस्सा इश्तियाल की सूरत में वोट की पर्ची पे निकला। बड़ी अच्छी बात है। मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान का ये बयानिया, पॉलिटिकल टैक्टिक्स, उन्हें कामयाबी उन्होंने दिलवाई, मेजॉरिटी। अब कौम हमारी
عمران خان کے اگر اس بات کو بائی کرتی ہے اور وہ عمران خان کے لوگوں کو الیکٹ کرتی ہے تو دیٹس فائن، وی ایکسیپٹ دیٹ، دس از کالڈ ڈیموکریسی۔ لیکن حضور یہ جو بدتمیزی آ چکی ہے، یہ جو طوفان آ چکا ہے، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ بھٹو صاحب کے دور میں ایک قانون بنا کہ جو بیرون ملک وکلا ہیں وہ آ کے پاکستان میں پریکٹس نہیں کر سکتے، اور بھٹو صاحب پہ جب کیس چلا اور انہوں نے وکیل کرنا چاہا تو وہی قانون بھٹو صاحب پہ آڑے آیا۔ احتساب کمیشن بنایا نواز شریف صاحب نے، سیف الرحمان صاحب کو سربراہ بنا دیا، پھر اس کے تحت پیپلز پارٹی کے خلاف مقدمات درج ہو گئے، پھر وہ احتساب کمیشن کنورٹ ہوا نیب میں، اور اسی نیب کی وجہ سے نواز شریف صاحب جناب علی اپنے عہدے سے ہٹے، اور نیب کے کیسز کی وجہ سے ان کو جانا پڑا، ان کو سزا ہوئی۔ اور اب عمران خان صاحب جو ہیں اس قوم کے اندر لٹیرا، چور، ڈاکو، بدتمیز، میر جعفر، میر صادق، یہ سب جو کلچر پروان چڑھا دیا گیا ہے، وقتی طور پر اس اشتعال کا فائدہ آپ کو ہوا ہے، لیکن خان صاحب یہ مت بھولیے کہ اس طرح کے جو سلسلہ رہتا ہے، جو آگ لگائی جاتی ہے، یہ کل کو اپنے گھر کو بھی لوٹ کے آتی ہے۔ میں بہت عزت کے ساتھ، بہت احترام کے ساتھ آپ کو جیت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ سے گزارش کرتا ہوں اپنی وکٹری کو ضرور انجوائے کریں، فوکس کریں، لیکن اس اشتعال کو، اس بدتمیزی کو، اس تشدد کو، اس غصے کو اب اس کی نفی کر دیجیے۔ آپ کا کارکن آپ کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون آپ کے سازش کے بیانیے کو غلط ثابت نہیں کر سکی ہیں، واٹس ایور وہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، پولیٹیکلی آپ نے اس کو استعمال کیا، لیکن جو بدتمیزی آ چکی ہے یہ کل خدا نخواستہ آپ کے گلے بھی پڑ سکتی ہے۔ یہ ایسی آگ ہے، یہ ایسا دھوکہ ہے جو آپ کے پاس لوٹ کے بھی آ سکتا ہے۔ اب اس بدتمیزی کو، اس اشتعال کو، اس نفرت کو، اس تشدد کو، ایک دوسرے کے کپڑے اتارنے کو اب خدا را یہ گزارش ہے کہ اب اس کی نفی کر دیجیے، کیونکہ آپ لیڈر ہیں، آپ جو کہتے ہیں لوگ اس بات کو فالو کرتے ہیں، آپ کے بلائنڈ فالوورز ہیں۔ آپ اگر دن کے 12 بجے کہہ دیں کہ باہر چاند نکلا ہے تو لوگوں نے کہنا ہے کہ اس کی چاندنی بھی ہے، آپ رات کے 12 بجے کہہ دیں کہ باہر سورج نکلا ہے تو لوگوں نے کہنا ہے سوا نیزے پہ ہے۔ جو آپ کو فالوورز ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں، کیونکہ ہمارے ہاں تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں سیاست اسی طرح ہوتی ہے، عوام کے سر پہ طلسماتی ٹوپیاں رکھی جاتی ہیں، جادوئی ٹوپیاں رکھی جاتی ہیں، اور اس ٹوپی کے سحر میں لوگ اس بات کو سچ سمجھتے ہیں، آپ کے بیانیے کو، آپ کی باتوں کو لوگ سچ سمجھتے ہیں۔ اور ڈیموکریسی یہی ہے کہ لیڈر جس کو لوگ، جس کی تائید کریں، جس کو ووٹ دیں، اس کو ایکسیپٹ کریں۔ ہم آپ کی فالوئنگ کو، آپ کی پاپولیرٹی کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن خان صاحب گزارش یہ ہے آپ سے، عالی جناب عزت مآب، اب اس نفرت کو، اس تشدد کو، اس لٹیرے پن کو، چور ڈکیتی کو، ان باتوں کو اب چھوڑ دیجئے، یہ گھر گھر کی باتیں ہو چکی ہیں۔ آپ تربیت کیجئے، آپ قوم کے بڑے ہونے کے ناطے اپنے رویے میں، اپنے ایکشن سے یہ ثابت کریں۔ وہ اقبال کا شعر ہے کہ ہو ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم و حق کو باطل ہو تو فولاد ہے مومن۔ یہ رزم و حق کو باطل نہیں ہے حضور، یہ سیاست ہے، آپ سیاستدان ہیں، آپ محمد بن قاسم نہیں ہیں، آپ خدا نخواستہ کوئی خلیفہ وقت نہیں ہیں، آپ سیاستدان ہیں، آپ ایک جمہوری دور میں سیاست کر رہے ہیں، اس لیے آپ لیڈر ہیں۔ لیڈر ہونے کے ناطے آپ سے یہ گزارش ہے کہ اب جو سلسلہ چل رہا ہے، جو معاملات چل رہے ہیں، ان معاملات میں اپنے رویے میں تبدیلی لائیے، اپنی وکٹری کو انجوائے کیجیے۔ اب انتخابات جلد بھی ہو گئے تو آپ کی پاپولیرٹی اپنی جگہ ہے، اس پاپولیرٹی کو پازیٹیو وے میں بھی کیش کیا جا سکتا ہے۔ یہی آج کا میرا ویلاگ ہے۔ ونس اگین پی ٹی آئی کے دوستوں کو مبارکباد۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔